حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाई वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसता अल्लाह दई उम्मत ता उम्मत वसत वेले दे उम्मत वसत वेले रे वसत वेले शी इत्दाल ता अल्लाह जल्ल जलालुहु द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती दा मुसलमानान दा पर इत्दाल कायम दी इत्दाल लार दा सिरात मुस्तकीम दे दा पर सिरात मुस्तकीम बांधे कायम दी लेकिन अल्लाह दई त दुआ इनाम वर्कल लितकुनु शुहदा अलन नास दाई शुहदा जोड़ कल दाई असास अल्लाह पर सवार करे हकीम उम्मत मौलाना अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाई साबिक उम्मतुना अल्लाह गवाह जोड़ न कल दा सिफत दा फजीलत अल्लाह दे उम्मत तवर कवले जका यो सिफत द इत्दाल दा से सिफत ते दा पदे उम्मत क्यों पसाबिक उम्मतनु के नो दे उम्मत तक फजीलत में लाओ दे मुफस्सिरीन गोया दी चरदी उम्मत फजीलत दा पर सिफत द इत्दाल सर दे पदीन इस्लाम के इत्दाल दे न द यहूद पशान इफरात और तफरी न द नस्वारा पशान इफरात और तफरी इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम मकबूल दीन दा अल्लाह पनिस दीन इस्लाम दे सकच अल्लाह तख्वाह इत्दाल ले इत्दाल फकत पदीन इस्लाम के इत्दाल वले शरीयत इत्दाल वले वाड़ी जका इत्दाल तवाजुन तवी इत्दाल तवाजुन तवी क तवाजुन द इंसान द ज़ाहिरी जिस्म बिगाड़ शी याद साथी द इंसान खूबसूरती खत्म शी क बतौर मिसाल जमाला सो के तवाजुन नहीं यो उगदी ओ बल्लंडी क जमा द मख पचाल डोल के तवाजुन नहीं पैमानी हुआ है हुस्न बवी खूबसूरती बवी ना खूबसूरती दा पर तवाजुन के दा चे तवाजुन मौजूद दे चे ज़ाहिरी तवाजुन दे पाजाव की वी ज़ाहिरी शक्ल और सूरत बड़ी खूबसूरत वी और क बातिनी इत्दाल वी दा सूफी दा अतिबा हज़रात सोई मिजाज बिगाड़ दे बीमार सड़े मरीज चाहता हुई चला को पाखला के अरबाओं के इत्दाल बाकी न दे पाते शवे द धन इत्दाल खत्म दे चे इंसान के धन इत्दाल खत्म शी ब्यादे मरीज हिसाबी की ब्यादे नाजोड़ हिसाबी की हकीमान डॉक्टर चे इलाज कई दस द पारा लग्या दी दे द पारा लग्या दी चदा सड़े इत्दाल त वापस राशि तने इत्दाल तले चले इत्दाल त वापस राशि चले इत्दाल तराशी दे बजूरशी लिहाजा पमाशेरा के द ज़ाहिरी जिस्म इत्दाल चिकल बिगाड़ शी दे द इस्लाह द पार डॉक्टर और तबीब दे और च दीन इस्लाम के कम सड़े पर बिगाड़ के मुब्तला दे द पार बाबिया सपकारी दल बाबिया दा के बीबान पकारी दल बाबिया दा खलक पकारी दल बाबिया मुनाजिरीन पकारी न मुनाजिर कार सी मुनाजरा कल मुनक़द की चिकल पचा के बेगाड़ कम सड़े द हद इत्दाल न बहर शो मुनाजरा दे द पारा द दे हुदूद करा स्कड़ी दी खुल हुदूद तरादन न कप मुनाजरे बांधे इत्दाल राउस्कल दी बहरहाल दीन इस्लाम अल्लाह राकड़े दे मुंगा उता सुता दा दीन द इत्दाल दीन दे दा द तवाजुन दीन दे च सारो बेगा मुंग दे दुआगाने कहू ब्या द दीन इस्लाम दन्ना द दीन इस्लाम दन्ना चिकलयो सरे दी इस्लाम सरहदात नरा दन्ना शो दे इस्लाम द चतरे दलान दे रा दन्ना शो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल मख के खबर कड़ियो अल कहे दे इस्लाम द हुदूद न चरा दन्ना शि ब्या पके दन्ना जान लड़ा क्वानी साबिका उम्मतुना 72 पीर क्यों सोरो औ दा उम्मत बा सोरई दाबा पे औदवा गोते द पास है दाबा पे औदवा गोते द पास है दाबा 73 दाबा पे औदवा गोते द पास है ब्याबद इस्लाम दो हुदूद दन्ना तद इस्लाम तवाजुन बरकरार साथे आगा किदा बस साथी जिन इस्लाम इत्दाल पाती शी आगा नजरिया बस साथी जिन इस्लाम इत्दाल पाती शी
هاغه عقیده بساتي چې د اسلام حسن پاتې شي، اسې نه د اسلام د حدود رادن نشوي په داسې ډاکو باندې ورواوړي دي چې کوم د اسلام توازن د اختیار کړو، د اسلام توازن او اعتدال د لټول روان کی، اسې نه چې په داسو ډاکوانو واوړي. مونږ په علماو اعتراض کیږي دا اختلافي خبرې کوي. ما ته مونږ په اختلافي نه کوو، مونږ په اتفاقي خبرې کوو. مونږ اختلافي کوو که اتفاقي کوو؟ اختلافي کوو که اتفاقي کوو؟ مونږ اتفاقي کوو چې څوک اختلافي کوي هغه ته راځه د اتفاق د حدود رادن نشه ظالمه، اختلاف مه کوه. مونږ خو اتفاقي نارې لګو. عقیده د حیات الانبیاء اجماعي مسله ده، اصحاب قبر اجماعي مسله ده، د توسل جواز دا د جمهور اتفاقی مسله ده، عرض الاعمال اجماعي مسله ده. زه خو چې چیړم زه خو اتفاقي چیړم، اختلافي خو ته چیړې. بطور مثال پتا سو کې یو سړی د صوابای ناراضي ګاډي ته ختلې، ملګری ور سره دی، نیمه تر اورسې ملګری د سره خبرې اترې واړولې، خپه شه د روډ په نیمه د لګوش لار چا پرې خدا، لار چا پرې خدا چې کوم سړی ګاډي کې پیښور ته راورسېد لار نه پرې خدا، که لار هغه یو پرې خدا چې کوم نیمه کې کوز شو. هلکه فرقې دا نه دي، اهل سنت والجماعت د اسلام د اعتدال تسلسل دی. دا په منځ کې چې چا لار پرېښودې ده یاد ساته، د اهل سنت والجماعت لار دغه خلکو پرېښې ده، موږ نه ده پرېښې. فرقې دای جوړې کړي دي، موږ نه دي جوړې کړي. د اهل سنت والجماعت هغه 73 فرقو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي ناجی فرقه ما انا علیه و اصحابی، چې د اسلام اعتدال واغس او بیا د اسلام د حدود دنم په اعتدال قائمو، دک ته به ویل شي اهل السنه والجماعه. اهل السنه والجماعه د اعتدال نوم نه د نور څه نوم نه دی. سنت وای قانون تا، سنت وای قانون تا، سنت لاره ده، سنت قانون دی. او جماعت دغه قانون ماهرین، جماعت دغه قانون ماهرین دي.